गुरुजी, आज का शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरुजी। आज 5 मार्च है संगत जी, थर्सडे है कि ट्यूसडे है, मेरी आँखों में तो क्लियर नहीं दिख रहा, लेकिन 5 तारीख है आज। हम लोग गुरुजी शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरुजी। 4-5 दिन से मैं शुक्राना नहीं कर पाई हूँ, क्योंकि आपने मुझे अयोध्या और पशुपतिनाथ ले जाने के लिए गए थे, लेकिन नहीं हो पाए हमारे पशुपतिनाथ के दर्शन। लेकिन गुरुजी शुक्राना करवा लीजिए गुरुजी। मंत्र जप शुरू करती हूँ गुरुजी। और अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी भूल चूक गलती हो जाए तो मुझे क्षमा करना गुरुजी। सभी संगत परिवार से भी मैं क्षमा चाहती हूँ गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी, आपके चरणों में अनंत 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 कोटि नमन गुरुजी महाराज। अनंत अनंत कोटि नमन गुरुजी। मुझसे जो भी गलती बाबा, उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। अभी आपने सत्संग में सुनवाया कि तुझसे मैं नाराज हूँ, और अगर तू मेरा कहना नहीं सुनी तो मैं तेरे स्वरूप से चला जाऊंगा गुरुजी। ऐसी ऐसी मेहर मत करना गुरुजी। आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि मैं किस दौर से गुजर रही हूँ, और उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो पा रहा है। फिर भी जो भी गलतियाँ हुई है मुझसे, मेरे घर के लोगों से, परिवार वालों से, बाबा आपके बच्चे हैं हम, चल के आपकी उंगली थाम के चलना सीख रहे हैं बाबा। क्षमा कर देना इस बच्ची को बाबा। ये बहुत गलतियाँ ज़रूर करती है, पर मन की सच्ची है बाबा, इसकी लगन सच्ची है बाबा। मुझे छोड़ के मत जाना गुरुजी। आपने जो मैसेज दिया है, मेरी जान हादी हो जाती है गुरुजी। मेरी सांसों में आप हो, रोम रोम में आप बसते हो गुरुजी। मुझसे कोई अगर कुछ भी गलती हो गई है बाबा, तो मुझे मार्गदर्शन करो और मैं वो गलती ना कर पाऊँ बाबा। अगर फिर भी हुई है जाने अनजाने में, तो उसके लिए बहुत बहुत दिल की गहराइयों से आपके चरणों में क्षमा चाहती हूँ बाबा। क्षमा कर दो गुरुजी। संगत जी, गुरुजी ने अभी एक हस्बैंड अंकल के ऊपर से और एक बेटे अंकल के ऊपर से कष्ट के साथ सत्संग सुनवा ली है, उसका अनंतम शुक्राना करते हैं गुरुजी। और संगत जी, कल रात को हम लोग लगभग 10 बजे, याद नहीं आ रहा मेरे को टाइम, लेकिन 9:30 बजे के आसपास घर पहुँचे। 10:30 के आसपास फ्लाइट संगत जी, हम लोग नेपाल से। मैं पहले अयोध्या का नहीं है, नेपाल में जो हुआ वो सत्संग बहुत ज़रूरी है सुनाना। हो सकता है किसी संगत को इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। मेरे मन में ऐसे थॉट आ रहे हैं, और घर में बहुत मतलब मैं निकल नहीं पाऊँगी। हस्बैंड अंकल की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। सब्ज़ी लेने के बहाने जल्दी से आई हूँ कि मेरे को भी तबीयत ठीक रखना है, क्योंकि मेरा भी शुगर लेवल लो हो गया था वहाँ पर, और बहुत कुछ हुआ संगत जी। वो सब मैं शुक्राना सत्संग में शेयर कर रही हूँ। अगर मुझसे कुछ भी गलती हो गुरु जी महाराज, तो मुझे क्षमा करना संगत जी। हमारे ऊपर बहुत बड़ा हमला हुआ, जान का हमला हुआ है। इतना हमला हुआ कि हम लोग बच ही नहीं पाते। दोनों हस्बैंड वाइफ वहीं ख़त्म हो जाते थे संगत जी। मैं बोलूँगी कि कश्मीर फाइल में जो हुआ है वही हमारे साथ हुआ है, तो कम नहीं है। पर गुरुजी महाराज की इतनी कृपा रही, मैं तो सत्संग नहीं सुन पा रही थी। बस रास्ते भर में पूरे परिवार से रिलेटेड जितने सत्संग बेटे के और परिवार के आ रहे थे संकट के, वो पूरे गुरुजी महाराज ने सुनवाए। कि उसका अनंतम शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बहुत बड़े कष्ट थे और उसको क्रम में करवाए। और संगत जी, हुआ ऐसा कि जब हम नेपाल के बॉर्डर पे पहुँचे, तो बस 50 मीटर हम चल के हमको, मतलब नेपाल से गोरखपुर से निकले, और नेपाल पहुंचने के लिए हमको थोड़ा सा रास्ता 50 मीटर का रास्ता तय करना था। फिर वहाँ से हमको काठमांडू जाना था, पशुपतिनाथ जाना था संगत जी। सुबह 4 बजे की हमारी मतलब बस वगैरह जो मिल रही थी, 3 घंटे हमारे को निकालना था। तो वहाँ से उतरे हम और बोले यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो एक लड़का आया और वो हमको कब से फॉलो कर रहा था, बहुत देर से संगत जी। वो लड़का हमें फॉलो कर रहा था, पर हमें समझ में नहीं आया। और जैसे हम उतरे तो वो लड़का हस्बैंड अंकल को बातों में ले लिया उसने, बहुत मीठी मीठी मम्मी पापा करके। मेरी वाइफ प्रेग्नेंट है, मेरे को भी वहीं जाना है, मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है, अपन एक साथ कैब करके चल जाएंगे, एक साथ वहीं में रुक जाएंगे तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। मेरे हस्बैंड अंकल ने
میری سنتے نہیں اور انہوں نے اس کی بات سن لی اور اس کے ساتھ چلے گئے اور ہوم اسٹے میں روم بک کر دیے. اور اس کے بعد اس نے بیگ رکھا, بولے بریڈ لانا ہے. میرے ہسبینڈ انکل بولے تو بولے میں لا دیتا ہوں انکل جی, آپ کو چلنے میں تکلیف ہو رہی ہے, آپ تو میرے پاپا کی عمر کے ہیں, یہ تو میری ممی ہے. ایسا بول کے میرے کو جیسے اس نے بیگ رکھا تھا کہ میرے کو فیلنگ آئی سنگت جی کہ کچھ غلط ہے اس میں, یہ بیگ ایسے نہیں لینا چاہیے انجان شہر میں. اور اس کی پرسنالٹی سادھارن نہیں تھی سنگت جی, مطلب الگ طرح کے کیسے دکھتے ہیں نا ویسا ہی تھا وہ. تو میں نے ہسبینڈ انکل کو بولی بھی جیسے وہ بریڈ لینے کے لیے گیا, میں نے کہ ایسے کسی کا اپن انجان شہر میں بیگ نہیں لینا چاہیے, نہ کسی کے ساتھ رکنا چاہیے اپن نے. اپن الگ دیکھتے لیکن نہیں مانے سنگت جی, اس نے کیا کرا تھا پتا نہیں. وہ تو ویسے ہی نہیں سنتے, ہلکے میں لیتے میری باتوں کو. پھر بھی میں جب تک کنٹینیو کر رہی تھی اور روم کر رہی سمجھ کہ 3 گھنٹے کی تو بات ہے, گرو جی ساتھ میں ہے. تو سنگت جی روم کر لیا ہم نے. اچھا نہیں تھا, بہت اچھا نہیں تھا روم, ایسے ہی تھا سادھارن ایک دم, مطلب دھرم شالہ سے بھی ٹائپ کا ایسا. تو اب 3 گھنٹے نکالنا تھا تو میں بولی چلو ٹھیک ہے, کیسے بھی کر کے ہاتھ پیر سیدھے کر لیتے ہیں. رکنے کا من نہیں تھا پر اتنی رات کو بھی ٹھیک ہے, ایسا کچھ مطلب دماغ بھی اتنا تھک چکا تھا کہ زور نہیں ڈالی میں نے زیادہ, اور ہسبینڈ انکل سے چلنا نہیں ہو رہا تھا تو رک گئے سنگت جی. اور اس نے ہمارے آدھار پہ 2 روم بک کروا دیے. اور بولے 3:30 بجے میں اٹھانے آؤں گا. جو گاڑی کا ڈرائیور تھا بولے میں خود انکل اٹھانے آؤں گا, یہ میرے ہی ہوم اسٹے ہے, ہماری بلڈنگ ہے, ہمارے ہی لوگ ہیں. ایسا بول کے وہ بولا میں بھی آتے جاتے رہتا ہوں انکل, اچھا ہے اچھا ہے. اور سنگت جی میرے تو بتاتے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں. اور 2:30 بجے رات کو وہ جو لڑکا تھا وہ 2:30 بجے آیا سنگت جی, میرے کو بتانا نہیں ہو رہا ہے لیکن بتانا ضروری ہے. سنگت جی 2:30 بجے رات کو لڑکا آیا, تلوار لے کر آیا سنگت جی بہت بڑی. اور سیدھا میرے کو ہسبینڈ انکل کو لگا کہ 3:30 بج جاؤں گے, وہ اٹھانے آئے, دروازہ کھول دیے سنگت جی. اس کے بعد اس نے ہمارے گلے پہ تلوار رکھ کر پورا سب کچھ لیا ہمارا, پورا سونا جو پہنی تھی پورا ایک ایک چیز نکلوایا اس نے. 2 انگوٹھی, سونے کی چوڑیاں, گلے کا منگل سوتر کھینچ کے نکال لیا, ناک کی لونگ, بچھوئے سب نکالا سنگت جی. اور اس نے جتنے پیسے تھے ہسبینڈ انکل سے وہ لیا, ہمارے ہاتھ باندھ دیا پلنگ سے, اور ہمیں نشے کی دوائی کھلا کے منہ میں کپڑا ڈال کے باندھ دیا سنگت جی پلنگ پہ ہم دونوں کو. اور کیا ہے پھر ہسبینڈ انکل سے پاسورڈ مانگا, فون لیا, پاسورڈ مانگ لیا, تھم لگوا لیا, اس نے لاک کھلوا لیا, موبائل بھی لے گیا, اور جو سامان اس کو دکھا کام کا ہے وہ سب لیا سنگت جی. ہم نے اس کو سرینڈر کرے کہ بھیا تیرے کو جو چاہیے وہ سب لے جا, پر ہم کو زندہ چھوڑ دے, ہم کو کچھ مت کر. تو سنگت جی نہیں مانا, بولے میں جو بول رہا ہوں وہ کرو تم, نہیں تو بچو گے نہیں. اب کچھ چارہ نہیں تھا, واحے گرو کو یاد کر رہی تھی سنگت جی میں, واحے گرو کو کچھ نکل نہیں رہا تھا اتنا لمبا جا کے, وہ دیکھ لے گا کہ کیا بول رہی ہے ہسبینڈ انکل بھی کہ کیا بول رہی پتا نہیں. تو واحے گرو من میں بولتے جا رہی بچا لو بابا, آپ تو 1 منٹ میں بدھی پلٹ دیتے ہیں, اب ہماری جان کی رکشا کرو بابا, بن کر آ گئی ہے اب پتا نہیں. اور بس اس نے جو دوائی کھلایا, میں نے تو اوم نمः شوائے کا جپ کری, بھولے ناتھ کا, گرو جی مہاراج ابھی زہر بھی ہے تو میں پی رہی ہوں آپ کا نام لے کے, آپ کو میری لاج رکھنا ہوگا, میں اپنے آپ کو اور اپنے دونوں بچوں کو آپ کے چرنوں میں چھوڑتی جا رہی ہوں بابا. اور بس سنگت جی 15 آدھے گھنٹے کے اندر اس نے پورا کھیل ختم کرا اور ہم کو لاک کر کے چلا گیا. میرے ہسبینڈ انکل بولی وہ میں بہن بہن بول رہا سنگت جی, وہ بہن میں نہیں کرنا چاہتا پر کیا کروں, میری ماں بیمار ہے, میری ماں کو کینسر ہے, میرے کو پیسے چاہیے. تو بولے بھیا لے کر جاؤ نا, پر ہمیں تنگ مت کرو, آپ کو ہمیں بولے ایسا نہیں ہو سکتا, میں تو تم کو ختم کر دوں گا لیکن چھوڑ رہا ہوں. اور بس سنگت جی گرو جی مہاراج نے کسی طرح ہماری جان بچائی, پتہ نہیں صرف اس نے نیند کی گولیاں نشے کی گولیاں دے کے منہ میں کپڑا باندھ کے روم میں تالا ڈال کے چلا گیا. میں تو بھگوان کا جپ کر کے سو گئی, بھگوان کو چھوڑ دی, گرو جی مہاراج نے تو کچھ غلط ہونے نہیں دیں گے, جو بھی ہوگا سب پولیس دیکھے گی, مریں گے زندہ رہیں گے وہ گرو جی جانے, کیونکہ گرو جی نے کا ساتھ ہے, بھروسہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے سنگت جی. اور مجھے پورا بھروسہ تھا کہ گرو جی کچھ ہونے ہی نہیں دیں گے,
कुछ ना कुछ तो गुरुजी करवा के रहेंगे। और संगत जी सुबह जब मेरी नींद खुली 12 बजे, हम लोग हॉस्पिटल में थे। कैसे आए, क्या हुआ, हमको कुछ नहीं मालूम, क्योंकि दोनों को इतनी नशे की गोलियां दिया था उसने और मुंह में कपड़ा बांध दिया था। मैं बोले और बोल के गया था, अगर शोर मचाओगे यहाँ तुम लोग तो ये बिल्डिंग वाले तो यहीं गोली मार देंगे, सबके पास गोली है। अब परदेश में हम कुछ समझ में नहीं आ रहा था संगत जी, और वो कश्मीर फाइल की पूरी पिक्चर आंखों के सामने आ रही थी संगत जी मेरे। तो वो तलवार रखा संगत जी बहुत बड़ी हमारे गले पे, और दवाइयाँ खिलाया उसने, सब कुछ देने की बाद भी संगत जी। और मैं बोली कुछ नहीं कर सकते, लड़ना बेकार है, सरेंडर कर दो, अब जो होगा गुरुजी को छोड़ो, अपने बस में वैसे भी नहीं है, बचाने वाला वो है। और इतने प्यारे प्यारे मैसेज गुरुजी ने सुनवा दिए थे कि हर चीज़ तय है पहले से। इतने सत्संग यूनिवर्स के इतने मैसेज मैंने पढ़ी हूँ, और वो थॉट मेरे मन में चलते रहते। गुरुजी ने मेरे को बहुत पहले ये सब चीज़ों की तैयारी करवा दिए थे शायद इस स्थिति की, कि हर जगह तय है, घटना होना निश्चित है, घटना जो घटना है वो होके रहेगा, और मैं तेरे साथ हूँ, ब्रह्मांड तेरे साथ है, हर परिस्थिति होके रहेगी। पर जिसको बचाने वाला भोलेनाथ बैठा है उसको कोई मार नहीं सकता। इतने यूनिवर्स मैसेज दिखाए थे मेरे बच्चों को बचाने के भी, और मुझे सुन मतलब इतने कि मेरा मन बहुत पक्का था संगत जी कि मुझे कुछ नहीं हो सकता, अगर होगा तो गुरुजी संभालेंगे, दोनों बच्चों को आपके चरणों में डाल दे संगत जी। और बस हम सो गए, भगवान का जप करते सो गए। 5-7 मिनट में हमारी गहरी नींद लग गई। उसके बाद क्या हुआ हमको होश ही नहीं। हमने 12 बजे हॉस्पिटल में आँखें खोली तो सामने बेटा खड़ा था। 12:30 के आसपास मेरी आँख खुली हॉस्पिटल में। आईसीयू में थे हम दोनों हस्बैंड वाइफ, और पुलिस से कॉल गया बेटी को ले, यहाँ पर हमारे जहाँ पर हम होम सिटी में रहते वहाँ पर कॉल आया। फिर वहाँ से रिश्तेदारों को कॉल गया, पता करके हमारे होम टाउन पे आए लोग, वहाँ से लेके और देवर को कॉल गया। पहले देवर ने फिर बेटे को दामाद को बताया, और दामाद और बेटा मिल के आए संगत जी वहाँ पर। और फिर हम लोगों ने सब वो करी, वहाँ की पुलिस ने उन लोग को कॉल करी डायरेक्ट। उन लोग को लग रहा था अफवाह है, ऐसा नहीं हो सकता, विश्वास नहीं हो रहा था। लेकिन गुरुजी महाराज बोले सुबह सत्संग सुनवाया कि तेरा कष्ट, आखिरी कष्ट कटवाना बहुत ज़रूरी था बेटा, और तेरी मौत तो हो गई थी कल, तुम दोनों बचते नहीं। पर बहुत बड़ा गंदी साजिश रची गई थी, जिसको मैंने बचा के लाया तुम लोगों को संगत जी। मैं क्या बताऊं, मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। लेकिन ये सत्संग करना बहुत ज़रूरी है, पता नहीं किसी की कष्ट कटेंगे गुरुजी, क्योंकि टाइम बहुत ख़राब चल रहा है। तो तहे दिल से शुक्राना मेरे पापा, इतना बड़ा कष्ट काटने के लिए बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, हज़ारों करोड़ों बार शुक्राना। आपने तो बोला ही था कि कष्ट बहुत बड़ा है, ये होली पे बच के रहना, पर पता नहीं हमको होली पे कैसे गए, क्योंकि वहाँ जाना और रूम में होना, ये सारी चीज़ें ऐसी जगह पे हम गए, ये सब पहले से निश्चित था। गुरुजी को मालूम होगा, क्योंकि उनकी मर्जी के बगैर पत्ता नहीं हिलता मेरे लिए गुरुजी। अगर पत्ता नहीं हिलता, एक पत्ती नहीं आती, फिर हम यहाँ कैसे पहुँचे, आप जाने बाबा, सब आप, क्योंकि भूत प्रेतों को भी भोलेनाथ ही देखते हैं संगत जी, और सब में परमात्मा बसा है। तो मेरे लिए गुरुजी महाराज, अब भोलेनाथ, अब आपकी मर्जी से हो रहा है तो आपकी मर्जी में मेरी रजा, बस पूरा सरेंडर करके शांति से सो गए संगत जी। इतनी गोलियां खिलाया था उसने, मेरी नशे की है कि जहर है, मैं तो भगवान आपका प्रसाद समझ के खा रही हूँ, आपकी इच्छा समझ के खा रही हूँ, क्योंकि आपकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता। पूरा सरेंडर कर दी, सब कुछ दे दी संगत जी। हमारे पास कुछ नहीं, बस उसने मेरे पर्स में 500 रुपये छोड़ा और मेरा मोबाइल छोड़ दिया, क्योंकि मेरे मोबाइल में पैसे नेपाल के डले हुए नहीं थे संगत जी, तो हम कहीं कॉल ही नहीं कर सकते थे उससे। तो अनंतम शुक्राना गुरुजी, वो छोटे में कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास हस्बैंड अंकल की तबीयत ठीक नहीं, मेरे को जल्दी से घर जाना है। उनको उठते बैठते नहीं बन रहा है संगत जी, पीठ में बहुत दर्द हो रहा है, और मेरे लेफ्ट हाथ में जांघ में पूरी, उन लोगों ने उसके बाद क्रिया भी करवाए हैं पूरी, तो बहुत नील के निशान आए हैं, काले काले एकदम, और दर्द भी हो रहा था। तो गुरुजी महाराज ने उसको क्लियर किया, क्योंकि मेरा मंदिर जाप चालू था, और हस्बैंड अंकल को तो बहुत ज़्यादा तकलीफ है संगत जी, बहुत ज़्यादा तकलीफ है। तो गुरुजी महाराज, अब आप ही जाने, मैं कोई मैसेज नहीं देख पा रही थी, कोई सत्संग नहीं थी उस दिन संगत जी। मेरे पास में मोबाइल नहीं था, क्योंकि हमारा सामान होटल में था, हम हॉस्पिटल में थे दोनों,
اور بیٹے نے تو سب اپنے اپنے کام میں لگے تو وہ موبائل لا کے بھی نہیں دیا، اور کیبل بھی لے کے چلا گیا تھا وہ، بہت سامان لے کے گیا سنگت جی وہ، سامان کی کوئی بات نہیں، کم سے کم 5-6 لاکھ کا سونا لے کے گیا سنگت جی وہ، اور بھی جو سامان کیش تھے 60-70 ہزار روپے سنگت جی، 50-60 ہزار روپے، تو ہسبینڈ انکل کر رہے ہیں، مطلب وہ کارڈ زیادہ یوز نہیں کرتے، تو پورا وہ کیش بھی لے کے گیا، جو ہوا تو ہوا، میں بولی گرو جی مہاراج ہماری جان بخش دو بس، اور سنگت جی گرو جی نے مہر کری ہمارے کو، بہت اچھے سے داماد کو بھی بھیج دیا ہیلپ کے لیے، بیچارے نے بہت مدد کیا سنگت جی، اتنی مدد کیا بیٹے کی جیسے بالکل ہاتھوں پہ لیا اس نے، ساری کاروائی پولیس کے ساتھ بیٹھنا، انکوائری کرنا، سب چیزیں اس نے پورا دن بھر کرا، بیٹے نے ہاسپٹل کا سنبھالا، باہر کا بھی سنبھالا، 2 لوگ بھی سنبھالنے کو کم لگ رہے تھے سنگت جی، ہم لوگ کی کیئر کے لیے وہاں کوئی نہیں تھا ہاسپٹل میں، کیئرنگ کو تو اتنا بڑا تھا، لیکن پیسہ بہت لی لیکن کیئر نہیں ہو رہی تھی، پر ہم لوگ کا تو کھانے کا کچھ من ہی نہیں تھا بس لیکن گرو جی نے بہت اچھے طریقے سے سارا ہمارا کرم کٹوایا، میں تو گرو جی کا کتنا شکرانہ کروں کہ اتنا بڑا ماڑا کرم تھا، نہ جانے ہسبینڈ وائف کا کس کا کون سا کرم تھا، کون سی کیا تھا جو گرو جی نے اپنے اوپر لیے اور ہمارے کو جان بخشے اتنا چھوٹا روپ میں تو اس بار گرو جی سے آپ کا شکریہ کرتی ہوں گرو جی، میرے آنکھوں میں کوئی پانی نہیں ہے کہ گرو جی ایسا کیوں ہوا، کیونکہ اب گرو جی نے اتنا پکا کر دیا ہے نا سنگت جی، اتنا وشواس ہو گیا ہے کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، اور گرو جی ہمارے کرم کاٹ رہے ہیں تو اب دکھ تکلیف نہیں ہوتی سنگت جی، بہت گرو جی کا کتنا شکرانہ کروں، اگر گرو جی نہ ہوتے نا سنگت جی تو کل پھر سے ہم لوگ نہیں بچتے تھے سنگت جی، دونوں بچے رات ہو جاتے تھے، پورا پیسہ بھی چل جاتا تھا، وہ بول رہے تھے پیسہ بلاؤ گھر سے پیسہ بلاؤ، اور اتنا خطرناک تھا سنگت جی، تلوار پہلی تلوار لے کے گلے پہ لگا کے کیا اس نے پورے کام، تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، میں باہر گرو کو یاد کر رہی تھی کہ بابا آ جاؤ، آپ تو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دے سکتے، اپنی بیٹیوں کا آپ بچا لیں گے یہ وشواس تھا سنگت جی، اور اگر ہونا ہی ہوگا تو ہوگا، لیکن گرو جی نے تو مجھے سوبھاگیہ دیا ہے، سوبھاگیہوتی بولا ہے، اور اتنے سارے سپنے دکھائے ہیں تو مجھے معلوم تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، ہسبینڈ انکل تھے ان کے آنکھوں سے تو آنسو ٹپک رہے تھے، پر میں استبدھ تھی کیونکہ مجھے تو سب چیزیں پہلے سے گرو جی نے بتا دیے تھے، میں استبدھ تھی دیکھ کر، ایک صرف دیکھ رہی تھی کیا ہو رہا ہے، محسوس کر رہی تھی، دیکھ رہی تھی، پر اندر سے دھڑکنیں بڑھی تھی، پر گرو جی سے پرارتھنا کر رہی تھی، گرو جی آ جاؤ، گرو جی کہاں ہو نیم کرولی بابا، کہاں ہو بالا جی مہاراج، کہاں یونیورس کی شکتیاں، کہاں ہیں سارے دیودوت، مجھے کیوں نہیں بچا رہے ہیں، بس کہاں ہو آپ، پتہ نہیں اس میں بھی کوئی اچھائی چھپی ہے، کچھ نہ صبح ہوگا پتہ چل جائے گا، ہم لوگ ہاسپٹل پہنچ جائیں گے، اتنا میرے کو معلوم تھا، اور سنگت جی گرو جی نے کل رات کو ہم 2 دن ہم ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہے، وہاں کا کافی خرچہ آیا، بہت خرچہ آیا، پر سب کچھ نپٹا دیا، خرچہ تو گرو جی دینے والے، گرو جی لینے والے، وہ سب سنبھالیں گے، لیکن ہسبینڈ انکل کا مینٹل پیس بھی گیا ہے، ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، گرو جی مہاراج کی ایسی کرپا ہے مجھ پہ کہ میں کیا بتاؤں، میں ایک دم فٹ ہوں اور بہت اسٹیبل ہوں، بہت اسٹرانگ ہوں، اور پورے ٹائم منتر جاپ کر رہی تھی سنگت جی، پورے ٹائم، کیونکہ میرے پاس موبائل نہیں تھا، میرے پاس گرو جی کا کوئی میسج نہیں دیکھ پا رہی تھی کیا ہے کیا نہیں، بس جو پرانے میسج تھے وہی دماغ میں چل رہے تھے، وہی میسج آ رہے تھے، میں بیٹے کو بھی بولی تو بیٹا بولا نہیں ممی ابھی موبائل نہیں، میں بہت الگ دماغ میں چل رہا ہے، کہاں سے موبائل لا کے دوں، تو میں نے اس کو زیادہ فورس نہیں کری کیونکہ وہ خود ہی حیران تھا اتنا، تو انتم شکرانہ وہ کیرل میں تھا سنگت جی، وہ ہسبینڈ انکل سے بات ہوئی تھی، مجھے تو نہیں پتا تھا، اس نے بیٹی اور ہسبینڈ انکل کو بتایا تھا، وہ تھوڑا سا بلیک میجک کے کارن میرے سے باتیں کم کرتا ہے سنگت جی، پر کل اس نے بہت کیئر لیا، بہت اچھے سے ہم دونوں کو لایا، بالکل ویل چیئر پہ، بولے ممی آپ بالکل بھی نہیں چلے گی، چلتے بن رہا ہے لیکن آپ ریسٹ کرو، میں ریسٹ سے کچھ نہیں کری کہ میرا مانسک سنتولن ٹھیک رہنا چاہیے، تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، بہت بہت شکرانہ، بہت بہت شکرانہ، ہمارے اتنی زندگی کو اچھا بنانے کا بہت بہت شکرانہ، ہمارے نئی زندگی بخشنے کا بابا، اتنا بڑا کرم آپ نے اپنے اوپر لیا ہے، اس کا اننتم اننتم شکرانہ،
और संगत जी फिर वहाँ से गोरखपुर से फ़्लाइट से हम लोग यहाँ पर आए और अच्छा फ़्लाइट है, वहाँ पूरा मिलिट्री के कैंटीन मतलब दिया हुआ है, मिलिट्री वालों ने बनाया हुआ है, छोटा है गोरखपुर का लेकिन बहुत अच्छा है। तो मेरे दामाद अंकल की फ़्लाइट 2 घंटे बाद थी बॉम्बे के लिए, तो मेरे को बहुत चिंता हो रही थी। फिर गुरुजी ने थॉट दिया कि यहाँ पूरा मिलिट्री कैंटीन के अंदर है बेटा, तू निश्चिंत हो के जा, कुछ नहीं होगा उसे। मुझे बहुत बेचैनी हो रही थी संगत जी, क्योंकि मेरी बेटी आंटी उन लोगों से बात करती है, वो उसको, और गुरुजी ने बोला है कि कितने भी सीक्रेट हो किसी को भी बताना नहीं है। तो मैं किसी को कुछ नहीं बताया कि कौन करवा रहा है, क्यों हो रहा है ये सब, क्या बताऊंगी। मेरे घर में ही तो पूरे हस्बैंड अंकल तो मिले हैं उनके साथ में, और देवर ने मेरे हस्बैंड अंकल का ब्लॉक करवाया क्योंकि यह स्टेट बैंक और बैंक के सब जो भी वो है नेटवर्किंग, वो सब स्टॉप करवाया। वो सब करवाने के पीछे वही कारण है, वही रहते हैं वहाँ पर संगत जी। मेरी देवरानी कई मायका है लखनऊ में, लखनऊ में उसकी बहन रहती है, उसके आगे कोई गाँव है गोरखपुर के बीच में तो एरिया में, और वहीं से सब तंत्र मंत्र होते हैं उनके। और वो फॉलो कर रहा था, फोटो देख के संगत जी सब फॉलो हुआ, वो मुझे पूरी स्कीम समझ में आ रही थी। और वो नर्स ने मेरे लिए, गुरुजी कोई हिंट क्यों नहीं दे रहे मेरे को, तो गुरुजी ने दिए। जैसे मैंने बोली ना, तो वो नर्स जो मेरे को सिरिंज लगाने आई तो बोलती क्या हुआ था, बताई मैंने। तो बोले आंटी ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ नेपाल में तो बिल्कुल भी नहीं होता, होम स्टे में तो हो ही नहीं सकता, ये आपको पहले से किसी ने वॉच करके रखा है और फिर सब आपको प्लान करके किया हुआ है। तो बिल्कुल कश्मीर फाइल के जैसा सीन होगा संगत जी, रोंगटे रोम रोम खड़े हैं। बस गुरुजी महाराज और संगत जी बोल के गया, बहन इसको एक खराब पन्ना समझ के पलटा देना, फाड़ के फेंक देना और भूल जाना सब, ऐसा बोल के गया संगत जी। तभी मैं समझ गई कि गुरुजी आप हैं। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से। और मेरे पैर पड़ के गया संगत जी, बहन बहन क्षमा कर देना, पर मैं नहीं कर सकता था, मेरे को पैसे चाहिए, मेरे को करना पड़ रहा है, बहन बहन पैर पड़ता हूँ तेरे बहन मेरे लिए। मैं तो भैया भैया करके बात कर रही संगत जी वो उसे कि भैया आप तो भैया हो, ठीक है आप ले जाओ पैसा, आपकी माँ ठीक हो जाए, इससे अच्छी और कोई बात नहीं हो सकती। किसी की माँ तकलीफ में है तो अच्छे काम में पैसा यूज हो जाए, लेकिन हमारे साथ गलत मत करो, ऐसा बोल रही थी। पर वो मैं नहीं कर सकता, वो मैं नहीं छोड़ सकता आप लोगों को ऐसा। वो संगत जी बाहर से ताला डाल के चला गया। वो दिल से शुक्राना मेरे बाबा, इतना शुक्राना करूँ इतना कम है गुरुजी। आज मैं सिर्फ आंखों में पानी नहीं, आंखों में तसल्ली है, आंखों में आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, आपका प्रेम, आपकी करुणा है गुरुजी, और सिर्फ शुक्राना है, कोई अफसोस नहीं गुरुजी। आपने इतनी जान की रक्षा की है ना कि क्या बताऊं गुरुजी। मेरे महाराज इतना विश्वास मेरे पर दिया है आपने, इतना दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी, इतना सही सलामत इतना अच्छे से लेकर आए ना, दोनों बच्चों ने इतना ख्याल रखे, हाथों पे रखे हमको, तहे दिल से शुक्राना। बस आप हस्बैंड अंकल की बुद्धि भी ठीक करो, उनकी तबीयत भी ठीक करो गुरुजी, और मेरे बेटे अंकल को भी ठीक करो गुरुजी। वो किसी की नहीं सुनता है, तो लोगों की बातों में आता है, किसी की भी बातों में आता है, कंफ्यूज हो जाता है, इतना इंटेलिजेंट बच्चा है बाबा। उसकी सेहत का ध्यान रखो गुरुजी। जो भी बाधाएं हैं, सब परेशानियां हैं, आप तो हमारे बोलने से पहले निकाल देते हैं गुरुजी। शुक्राना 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 अनंतम शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी। जो भी गलती हुई उसकी क्षमा करना बाबा, रहम करना, कृपा करना। अब घर में लोग आके क्या क्या बातें करेंगे, आप बोल रहे बहुत कुछ होने वाला है, बदनामी होगी, सहन करना, चुप रहना, शांत रहना, ध्यान नहीं देना, ये सब हिम्मत हौसला देना गुरुजी। रक्षा करना, अभी तक बचाते आए हैं तो अब आगे भी बचाएंगे। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे मालिक, हजारों करोड़ों बार सभी यूनिवर्स के देवी देवताओं का शुक्राना, आपका शुक्राना, कुल देवी देवताओं का शुक्राना, पितरों का शुक्राना, पूरे देवदूतों का शुक्राना, बालाजी महाराज ने करोली बाबा आपका शुक्राना, गुरुजी महाराज वाहे गुरु आपका शुक्राना, भोलेनाथ, शिव परिवार, श्री गणेश बप्पा, माँ काली, आदि शक्ति सभी का गुरुजी आपका अनंतम अनंतम आपकी चरणों में शुक्राना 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 गुरुजी। जय गुरु। क्षमा करे दाता, क्षमा करे, क्षमा करे। सब आंटियों का शुक्राना जो सत्संग सुनती है, वो आंटी का भी शुक्राना जो सत्संग शेयर कर देती है गुरुजी। शुक्राना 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 गुरुजी। जय गुरु। क्षमा करना क्षमा करना क्षमा करना मेरे बाबा।